बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि जमात इस्लामी ने बर वक्त इंतखाबात के लिए इनेकाद के लिए सेनेट में करारदाद जमा करवा दी। सेनेटर मुश्ताक अहमद की करारदाद में कहा गया, अमन व अमान और मौसम की वजह से इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद की मंजूरी गैर आइनी है। 8 फरवरी को फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में चेयरमैन सेनेट और अरकान सेनेट के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी गई। सेनेटर दिलावर खान कहते हैं उन्हें इलेक्शन के इल्तवा की करारदाद के लिए कहीं से इशारा नहीं मिला। इलेक्शन तो 3000 लोगों की ज़रूरत है, पूरे मुल्क की नहीं है। निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन वक्त पर करवाएं। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने सेनेट में करारदाद जमा करवा दी, जिसमें कहा गया कि अमन व अमान और मौसम की वजह से इलेक्शन मुलतवी की करारदाद मंजूरी गैर आइनी है। सेनेट के पास आइन के खिलाफ काम करने का कोई इख्तियार नहीं है। इलेक्शन 8 फरवरी को लाजमी करवाए जाएं। इलेक्शन फ्री एंड फेयर होनी चाहिए। इलेक्शन मुलतवी करवाने की करारदाद पर चेयरमैन सेनेट और सेनेट अरकान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त की दायर कर दी गई। दरख्वास्त वकील इफ्तियाक अहमद मिर्जा की जानिब से दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सेनेट में करारदाद पास करना तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आता है। इलेक्शन वक्त पर ना होना आइन की खिलाफ वर्जी है। चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज किया जाए। सेनेटर दिलावर खान कहते हैं कि इलेक्शन इल्तवा की करारदाद के लिए उन्हें इशारा कहीं से नहीं मिला। उन लोग लाएंगे वही लोग होंगे ना। और मैं फिर अगर इस करारदाद पर अगर कोई पाकिस्तान में रेफरेंडम कराना चाहते हैं तो करवा लें कि आज मुल्क की ज़रूरत वो इलेक्शन नहीं है। हमें पहनने के लिए कपड़े, खाने के लिए रोटी, यही मुल्क के अवाम की और आम लोगों की ज़रूरत है। इलेक्शन मेरे ख्याल में 2-3 हज़ार लोगों की ज़रूरत है। सेनेट की आम इंतखाबात मुलतवी करने की मंजूर करदा करारदाद इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गई। ज़राए इलेक्शन कमीशन के मुताबिक करारदाद के हवाले से जल्द इजलास बुलाने का फैसला किया गया है। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं सेनेट छोड़कर अक़वाम मुत्तहिदा और OIC से भी करारदाद पास करवा लें। इलेक्शन तो 8 फरवरी को होकर रहेंगे। चीफ जस्टिस बोल चुके, पत्थर पर लिखा है, इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, कदम बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं। लाहौर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस इलेक्शन में सिलेक्शन का मुकाबला करेंगे। जितना काम लाहौर में करने की ज़रूरत है उतनी पूरे पाकिस्तान में नहीं है। फरवरी 8 को इलेक्शंस हो रहे हैं। बड़े सेनेट से करारदाद आप पास करवा दे, अक़वाम मुत्तहिदा से करारदाद पास करवा दे, OIC से करारदाद पास करवा दे। इलेक्शंस तो फरवरी 8 पे होंगे। जस्टिस फाइज ईसा साहब ने कहा है कि पत्थर में लिखा हुआ है कि फरवरी 8 पे इलेक्शंस होंगे। हम तो कहते हैं कि कदर बराए काजी साहब, हम आपके साथ हैं कि यहाँ लाहौर में दूध और शहद के नहरें बहते हैं। लाहौर में करने की ज़रूरत है वो शायद बाकी पाकिस्तान में इतना काम करने की ज़रूरत ना हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी में फ़र्क नहीं देखती। हम बराबरी की इस सियासत में यकीन रखते हैं कि पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चांस देना चाहिए। माजी में आमिराना कुव्वतों ने, जनरल ज़िया उल हक ने, जनरल हमीद गुल ने और मुख्तलिफ गैर सियासी लोगों ने हम पे मुख्तलिफ सियासी जमातें मुसल्लत किए और एक साजिश के तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन से लेके क़यादत तक कत्ल करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस सूबे से आउट करने की कोशिश तो किया गया। पूरा पाकिस्तान को, पूरा दुनिया को ये पैगाम जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस लाहौर को ना सिर्फ ओन करती है, हम समझते हैं कि लाहौर हमारा है। दूसरे सियासी जमातें इलेक्शंस में वादे करते हैं और हुकूमत में आके कुछ और करते हैं। नून लीग इलेक्शन लड़ रही है ताकि उनका कायद जेल से बच जाए और PTI भी इलेक्शन लड़ रही है ताकि उनका कायद जेल से बच जाए। इंतखाबात के इल्तवा से मुताल्लिक़ सेनेट करारदाद की कोई आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट वाज़े कर चुकी है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान का कहना है 9 मई वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी के लिए हुकूमत की बनाई हुई कमेटी पर एतबार नहीं है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में वो कहते हैं कि बानी चेयरमैन PTI ने चीफ जस्टिस पर कोई अदम एतमाद नहीं किया। बानी चेयरमैन की जानिब से अब से सब बयान मैं जारी करूँगा।
سینٹ قرارداد کے آگے پیچھے کوئی بھی ہو، عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں سینٹ میں قرارداد کی صرف نون لیگ نے مخالفت کی ہے۔ یہ ملک اب 9 مئی نہیں 28 مئی والوں کے حوالے ہونے جا رہا ہے۔ 9 مئی والوں پر تو آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف اور باقی جماعتیں، صرف مسلم لیگ نون نے اس قرارداد کی مخالفت کی فلور آف دا ہاؤس پہ، کہ اگر کسی کو لیول پلینگ فیلڈ پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملی تو وہ لیول پلینگ فیلڈ نواز شریف کو نہیں ملی۔ اندر چپ رہتے ہیں، باہر آ کے ڈھول بجاتے ہیں مظلومیت کا، ان کو الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے۔ ہماری تیاری پوری ہے، پارلیمنٹری بورڈز کی کارروائی ختم ہو چکی ہے، اب ملک 9 مئی والوں کے نہیں 28 مئی والوں کے حوالے ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ۔ تم نے ڈیفالٹ سے بچایا ملک کو، آئی ایم ایف کو وائلیٹ کیا، اپنے معاہدے کو وائلیٹ کیا۔ ہم وہ لائے عمل بنا رہے ہیں کہ پاکستان کی قیمتیں کیسے کم کرنی ہے۔ ہم لوگ کام کر رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق 8 فروری کو فیصلہ چاہیے۔ پی ٹی آئی کے رہنما شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد، الیکشن لڑنے کے لیے نااہل ہو گئے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی قیصر زلفی بخاری اور سرتاج گل کے کاغذات درست قرار دیے گئے۔ تیمور سلیم جھگڑا، زین قریشی، مہربانو قریشی، صمد دستی بھی الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار۔ کاغذات نامزدگی مسترد یا منظوری کے خلاف درخواستوں کی سماعت کا مرحلہ جاری ہے۔ الیکشن ٹریبیونل نے نواز شریف، مریم نواز، عابد شیر علی، جام کمال اور دیگر کے خلاف درخواستیں مسترد کرتے ہوئے الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ جبکہ حلقہ NA 242 کراچی سے شہباز شریف کے کاغذات منظوری کے خلاف اپیلوں کی سماعت 8 جنوری کو کی جائے گی۔ بانی پی ٹی آئی نے پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر فرد جرم آج بھی عائد نہ ہو سکے۔ عدالت نے فرد جرم کی کارروائی اور درخواست ضمانتوں پر فیصلے کے لیے 8 جنوری کی تاریخ مقرر کر دی ہے۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی بچوں سے ٹیلی فونک گفتگو کروانے کی درخواست کو منظور کر لیا گیا۔ پی ٹی آئی کے رہنما شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد، الیکشن لڑنے کے لیے نااہل ہو گئے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی قیصر زلفی بخاری اور سرتاج گل کے کاغذات درست قرار دیے گئے۔ تیمور سلیم جھگڑا، زین قریشی، مہربانو قریشی، صمد دستی بھی الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار۔ کاغذات نامزدگی مسترد یا منظوری کے خلاف درخواستوں کی سماعت کا مرحلہ جاری ہے۔ الیکشن ٹریبیونل نے نواز شریف، مریم نواز، عابد شیر علی، جام کمال اور دیگر کے خلاف درخواستیں مسترد کرتے ہوئے الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ جبکہ حلقہ NA 242 کراچی سے شہباز شریف کے کاغذات منظوری کے خلاف اپیلوں کی سماعت 8 جنوری کو کی جائے گی۔ بانی پی ٹی آئی نے پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر فرد جرم آج بھی عائد نہ ہو سکے۔ عدالت نے فرد جرم کی کارروائی اور درخواست ضمانتوں پر فیصلے کے لیے 8 جنوری کی تاریخ مقرر کر دی ہے۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی بچوں سے ٹیلی فونک گفتگو کروانے کی درخواست کو منظور کر لیا گیا۔